कम्युनिटी रेडियो अवंतीपुरा, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन पेश करता है प्रोग्राम पेश कदम पेश कदम पेश कदम। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ बिनिश और मैं हूँ यासिर, लेकर पेश कदम का एक और शुमारा। हमारे आज के शुमारे में रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसादत के हवाले से एक तकरीर, मुल्क अर्दन के हवाले से एक बातचीत, मेहनत की अहमियत समझाने के लिए प्रोग्राम में शामिल है एक दिलचस्प कहानी। हमारे आज के कथपिंड में हमने आपसे पूछा है कि क्या आप घर वालों के कामकाज में हाथ बटाते हैं। और अब पेश है मौज़ूआत की तफसील। सामईन, रबीउल अव्वल का मुबारक महीना हम सब पर साए फिगन है। इस महीने में अल्लाह के महबूब नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ आवर हुए हैं। इस हवाले से दुनिया भर में तकरीबात का सिलसिला जारी है। ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी तमाम आलमीन के लिए एक नवीद है। विलादत बासादत, इस मौजू के हवाले से सुनते हैं ये तकरीर। मुकर्रिर हैं नूरुल अमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह व इन कानू मिन क़ब्ल फ़ी दलालिम मुबीन। सूरह जुम्मा की आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है। इसका तर्जुमा यूँ है, वही है जिसने उम्मियों के अंदर एक रसूल खुद उन्हीं में से उठाया जो उन्हें उसकी आयत सुनाता है, उनकी ज़िंदगी संवारता है और उनको किताब और हिकमत की तालीम देता है, हालांकि इससे पहले वो खुली गुमराही में पड़े हुए थे। इस आयत के दो पहलू हैं जिन पर मैं मुख्तसरन रोशनी डालना चाहता हूँ। एक पहलू है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत का मकसद और दूसरा पहलू है बासत से पहले अरब के हालात क्या थे। इस आयत के आखिरी अल्फाज पर मैं लब कुशाई करना चाहूँगा। व इन कानू मिन क़ब्ल फ़ी दलालिम मुबीन, हालांकि इससे पहले वो खुली गुमराही में पड़े हुए थे, यानी अरब जो थे वो खुली गुमराही में पड़े हुए थे। और ये गुमराही क्या थी? एक खुदा का तस्वुर खत्म हो चुका था और लोग अनगिनत खुदाओं की परस्तिश करते थे। खूनरेजी, कत्ल गारत, डकैती, जुल्म जबर अरबों का मामूल बन चुका था। इनकी लड़ाई कई नस्लों तक चलती रहती थी। शिरक और बुत परस्ती का रिवाज आम था। बुतों पर कुर्बानियां चढ़ाई जाती थीं। कुर्बानी के जानवरों को बुतों के आस्थानों पर ले जाकर ज़िबह करते थे। मुश्रिकीन अरब अल्लाह के सिवा उनकी इबादत करते थे जो उन्हें न नफ़ा पहुंचा सकते थे न नुकसान। वो अज़लाम यानी फालगिरी के तीर भी इस्तेमाल करते थे। शराब नोशी, जुआ खेलना, डाका जनी अरब माशरे में आम था। यतीमों का माल आसानी से हड़प किया जाता था। मुश्रिकीन अरब काहिनों, अर्राफों और नजूमियों की खबरों पर ईमान रखते थे। इनमें बदशगुनी का भी रिवाज था। बुतों का हज तवाफ करते थे। इनके सामने इज्ज़ नियाज से बेपेश आते थे और उनके आगे बरज़ा व रगबत सजदा रेज होते थे। दौरी जाहिलियत के मुश्रिकीन बुतों के पास मुजाविर बनकर बैठते थे, इनकी पनाह ढूंढते थे। हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई के लिए इनसे फरियाद और इल्तिजा भी करते थे। मुश्रिकीन अरब ने मस्जिद हराम को भी बुतों से भर दिया था। अलगरज शिरक और बुत परस्ती अहली जाहिलियत के दिन का सबसे बड़ा मजहर बन गई थी, जिन्हें गर्रा था कि वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर है। वो मुख्तलिफ बुतों मसलन हुबल, लात, मनात, उज़ा, वत, सुवा, यगूस, यऊक वगैरह की परस्तिश करते थे। इसके अलावा हिजाज के हर खित्ते में शिरक की कसरत और बुतों की बरमार हो गई थी। लड़कियों को रुसवाई और खर्च के खौफ से जिंदा दफन करते थे और बच्चों को फक्र फाका के डर से मार डालते थे। अरब किसी को दामाद बनाना शर्म की बात समझते थे। निकाह के जो भी तरीके राइज थे वो बिल्कुल बेहयाई के सिवा कुछ नहीं थे। जिनाकारी तमाम कबाइल में अपने उरूज पर थी, इल्ला माशाअल्लाह कोई कबीला इससे मुबर्रा था। यहूदी मजहब का हाल ये था कि महज रियाकारी और तहक्कुम बन गया था। यहूदी पेशवा अल्लाह के बजाय
खुद रब बन बैठे थे, अपनी मर्जी चलाते थे और तवज्जो इस पर मबजूल थी कि किस तरह माल और रियासत हासिल हो, खा दीन बर्बाद ही क्यों न हो और कुफ्र इल्हाद ही को फरोग क्यों न हासिल हो। ईसाईयत एक नाकाबिल फहम बुत परस्ती बन गई थी। उसने अल्लाह और इंसान को अजीब तरह से खलत मलत कर दिया था। बाकी अदियान अरब के मानने वालों का हाल मुश्किन ही जैसा था, क्योंकि इनके दिल यकसा थे, अकायद में तवारुद था और रस्म रिवाज में हम आहंगी थी। इक्तिसादी हालत इज्तिमाई हालत की ताबे थी। जहाँ तक सन्नतों का मामला है तो अरब इस मैदान में सारी दुनिया से पीछे थे। फक्र और भूख की वबा आम थी। अरब बहुत आजादी पसंद थे। वो सहराओं और रेगिस्तानों में रहते थे, भेड़ बकरियां और ऊंट पालते थे। वो पक्के दोस्त और पक्के दुश्मन होते थे। मेहमान नवाजी में एक दूसरे से आगे निकल जाने की कोशिश करते थे। अरब के रहने वालों पर किसी की हुकूमत न थी, इसलिए अरब में न कोई कानून था, न कोई पुलिस और न कोई अदालत थी जो मुजरिम को सजा दे। हर कबीले का सरदार उसका हुक्मरान होता था। मक्का के अक्सर उमरा के लोगारों में रात को नाच गाने और शेर व शायरी की महफिलें जमती थीं। शायरों के दरमियान शायरी के मुकाबले होते थे। गरज बहुत ही खराब हालात में अरबों की मामूल की जिंदगी बसर होती थी। ये था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो अरबों का हाल था। अब मैं आयत के पहले अल्फाज पर आना चाहता हूँ। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा। यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आते ही क्या किया, जो उन्हें उनकी आयात सुनाता था, उनकी जिंदगी संवारता था और उनको किताब और हिकमत की तालीम देता था। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस माशरे में बासत हुई वो माशरा तमाम खराबियों और बुराइयों की आमाजगाह बन चुका था, जिसका तस्वुर इंसान होने के नाते किया जा सकता है। वही इलाही की बुनियाद पर आप जिस तब्दीली और तज़किये की तरफ बुला रहे थे वो पुराने आबा अजदाद के दीन और हर रस्म रिवाज को निगल जाने वाला निजाम था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के नतीजे में जो नए इंसान दरियाफ्त हुए, पुराने और बोसीदा माशरे ही से ताज़ा हवा के झोंके आने शुरू हुए। गोया पासबान मिल गए काबे को सनम खाने से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से पुराने सांचे जमीन बोस हुए। अफराद की सतह पर नुक्ता नजर बदला, सोच के जाविये बदले, जिंदगी और इसकी तरजीहात बदली। इसके साथ इज्तिमाइयत के असलूब बदले। दावत और तरीके दावत ने तरबियत और तामीर सीरत के नए चिराग रोशन किए। उम्मी लोगों को रहती दुनिया तक आने वाले इंसानों का रहनुमा और उनके किरदार और सीरत को तारीख के हर दौर के लिए रोशनी का मीनार बना दिया। आग में गिरने वाले लोगों को फलाह उखरवी का तस्वुर मिल गया। इंसानों को इंसानियत कुश राहों से रोका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को कुरान पाक की तरफ बुलाया, नफूस का तज़किया किया और किताब व हिकमत की तालीम दी और उन्हें मिनज़ ज़ुलमात इलन नूर की तरफ रहबरी की। रसूल वसल्लम की बासत का मुद्दा व मकसद ये भी रहा है और अमली तौर उन्होंने ये माशरा तामीर किया है। लोगों को एक खुदा की बंदगी की तरफ दावत दी और कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, एक खुदा की गवाही दो तो तुम जरूर कामयाब हो जाओगे। जाहिरी दौर के तमाम रस्म रिवाज, बुत परस्ती, शिरक और तरीके निकाह को कल अदम किया गया। औरतों को वो मकाम दिलाया जो उनके शाया निशान था। यतीमों के वाली और गुलामों के मौला बनकर उनको तहफ़्फ़ुज़ और जायज हकूक अता किए। बदकारी, फहश, जुआ जैसी गिनावनी सूरतों को हराम करार दिया गया। एहतराम इंसानियत वजूद में आई। हकूक की पासदारी का बोल बाला हुआ। शराबी माशरा को हिकमत के तहत तब्दील किया गया। ज़कात, गरीबों की मदद, यतीमों की सरपरस्ती के लिए माहौल तैयार किया गया। इफ़ाए अहद के उसूल लोगों को सिखाए। जुल्म नाइंसाफी को मिटाकर अदल इंसाफ का माहौल फराहम किया। बंदों को बंदों की गुलामी से निकालकर रब की बंदगी की तरफ बुलाया। सूदी माहौल को इस्लामी माहौल में तब्दील कर दिया गया। खुदा तरसी, हक परस्ती और आखरत पसंदी का तस्वुर अमल में लाया गया। गरज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की हिदायत से एक ऐसा माशरा वजूद में लाया जो ता क़यामत मिसाल बन गया। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शुक्रिया नूर साहब। और अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं इस कश्मीरी नात शरीफ से। आवाज वसीमुल हक। फजा छु नखल परां ला इलाहा इल्लल्लाह
سهرت سوتی ونو لا الہ الا اللہ فضا چو نفل پرم لا الہ الا بقا چو نور حق فنا چو ماں باقی بقا چو نور حق فنا چو ماں باقی نقش نقش چو ونا لا الہ الا اللہ نقش نقش چھونا لا الہ الا اللہ فضا چھو نفل پرم لا الہ الا اللہ خلق ملک جبریل دعا سلام پر خلق ملک جبریل ہوا چھو سجید کرم لا الہ الا اللہ ہوا چھو سجید کرم لا الہ الا اللہ سہلتی سوتی ونا لا الہ الا اللہ اکوئی قرآن اکوئی خدا رسول خدا اکوئی قرآن اکوئی خدا رسول خدا اکوئی چھکبل شبان لا الہ الا اللہ اکوئی چھکبل شبان لا الہ الا اللہ فضا چھو نفل پرم لا الہ الا اللہ حرف حرف چھو گواہ صحیف تی مرسل حرف حرف چھو گواہ صحیف تی مرسل چھلا زمان و مکان لا الہ الا اللہ چھلا زمان و مکان لا الہ الا اللہ سہلتی سوتی ونا لا الہ الا اللہ فضا چھو نفل پرم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جزاک اللہ.
ریڈیو اشتہار بازی کا ایک بہترین ذریعہ ہے اپنی تجارت کو چار چاند لگانے کے لیے آئیے اور پیش قدم میں ایڈ دیجیے۔ ہمارا پتہ ہے ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم اینڈ میس کمیونیکیشن، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اونتی پورہ۔ ہمارا میل آئی ڈی ہے peshkadam@gmail.com peshkadam@gmail.com۔ انسان کو اللہ نے اس دنیا میں بھیج کر اس پر بہت ساری ذمہ داریاں بھی رکھی۔ ایک طرف انسان پر یہ فرض ہے کہ وہ ہر حال میں خالق کائنات کے احکام بجا لائے، تو دوسری طرف انسان پر لازمی ہے کہ دنیاوی معاملات میں دوسروں پر بوجھ بننے کے بجائے وہ اپنی مدد آپ کرے اور ساتھ ہی دوسروں کی بھی مدد کرے۔ سچ، جب تک کوئی شخص کسی دوسرے شخص کی کمائی پر گزارا کرتا ہے تب تک اس کو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر نہیں آتی اور نہ ہی وہ محنت کی اہمیت سمجھ سکتا ہے۔ بہرحال آج کے پروگرام میں اس حوالے سے سنتے ہیں ایک دلچسپ کہانی۔ راوی رخشندہ شوکت۔ ایک امیر تاجر تھا، اس کا ایک بیٹا تھا جو نہایت ہی سست اور کاہل تھا۔ وہ تاجر چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا محنتی اور کام کے قابل بن جائے۔ وہ اس کو محنت کی اہمیت سمجھانا چاہتا تھا۔ اس مقصد کے لیے اس نے ایک دن اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا، آج تم گھر سے باہر نکل کر جاؤ اور کچھ کما کر لاؤ۔ اگر تم نہ کما سکے تو آج رات کا کھانا تمہیں نہیں ملے گا۔ لڑکا اناڑی تھا اور کوئی ہنر وغیرہ بھی نہیں جانتا تھا اور نہ ہی کوئی محنت کا کام پہلے کبھی کیا تھا۔ اس کے باپ کے حکم نے اس کو پریشان کر دیا اور وہ رونے لگا اور اپنی ماں کے پاس چلا گیا۔ ماں کا دل پگھل گیا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بے چین ہو گئی۔ اس کا حوصلہ بڑھانے کے لیے اس نے اس کو اپنے پاس سے ایک سونے کا سکہ دیا۔ شام کو جب باپ گھر آیا تو بیٹے سے کمائی کا پوچھا۔ بیٹے نے جھٹ سے ایک اشرفی سامنے رکھ دی۔ باپ نے کچھ دیر سوچا اور پھر کہا کہ اس سکے کو لے کر کنویں میں پھینک دو۔ بیٹے نے بلا جھجک پھینک دیا۔ تاجر باپ کی عقل نے اس کو سمجھایا کہ ہو نہ ہو یہ اشرفی اس کو اس کی ماں نے دیا ہے۔ اس نے اگلے دن اپنی بیوی کو اس کے مائکے بھجوا دیا اور اب کہا کہ اب جاؤ اور پھر کچھ کما کر لاؤ، ورنہ آج تمہیں کھانا نہیں ملے گا۔ اب کی بار لڑکا روتا ہوا اپنی بہن کے پاس گیا، جس نے اس کی دل کی حالت کو سمجھتے ہوئے اس کو اپنے بچائے ہوئے میں سے ایک اشرفی دے دی۔ جب باپ گھر آیا تو اس نے بیٹے سے پوچھا، لاؤ کیا کما کر لائے ہو؟ تو بیٹے نے وہ اشرفی سامنے کر دی۔ باپ نے اس سکے کو بھی کہا کہ اس کو کنویں میں پھینک دو۔ باپ نے دیکھا کہ بیٹے نے یہ سکہ بھی آرام سے پھینک دیا۔ باپ کی تجربہ کار نگاہوں نے بھانپ لیا کہ یہ سکہ اس لڑکے نے خود نہیں کمایا ہے، اس نے اپنی اس بیٹی کو اس کے سسرال بھجوا دیا اور اب اس لڑکے کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا۔ باپ نے اگلے دن کے کھانے کے لیے بھی کہا کہ جب کما کر لاؤ گے تبھی تمہیں کچھ ملے گا۔ اب لڑکا بے سہارا حالت میں مجبور تھا کہ گھر سے نکل کر واقعی کوئی کام ڈھونڈے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے بالآخر اس کو ایک دکاندار کے پاس ایک کام ملا۔ دکاندار نے اس کو کہا کہ دیکھ لے، میں تمہیں 2 روپے دوں گا اگر تم یہ صندوق میرے گھر تک اٹھا کر پہنچا دو گے۔ امیر تاجر کے بیٹے نے جھجک کر دیکھا اور پھر کام میں لگ گیا اور کسی طرح سامان گھر پہنچا کر 2 روپے حاصل کر گیا، مگر اس کے پیر تھک چکے تھے اور گردن اور کندھے بری طرح درد کر رہے تھے۔ پھر اس کے پیٹھ پر بھی سامان اٹھانے کی وجہ سے نشان پڑ گئے تھے۔ یہ ایک ہی کام کر کے جب وہ گھر پہنچا تو وہاں باپ کے سامنے پیشی ہوئی۔ تب باپ نے سب سے پہلے اس سے آج کی کمائی کا پوچھا تو اس نے اپنی مٹھی باپ کے سامنے کھول دی جس میں وہ 2 روپے موجود تھے۔ باپ نے دیکھتے ہی کہا کہ یہ کنویں میں پھینک دو تو لڑکا اپنی تکلیف کو یاد کر کے چلا اٹھا، ابا جان میرا پورا جسم دکھ رہا ہے، میری پیٹھ پر نشان پڑ گئے، میں مزدوری کر کے آیا ہوں، اتنی محنت کر کے میں نے کمایا ہے اور آپ اپنی آسانی سے اسے کنویں میں پھینکنے کے لیے کہہ رہے ہو۔ تب وہ باپ مسکرایا۔ اس نے اس کو بتایا کہ ہر انسان اس وقت بڑی ہی تکلیف محسوس کرتا ہے جب اس کی محنت کی کمائی ضائع ہو جائے۔ گزشتہ 2 دن سے تم جو اشرفی مجھے دکھا رہے ہو جو کہ تمہیں تمہاری ماں اور بہن نے دیے تھے اور ان کو کنویں میں پھینکتے ہوئے تمہیں کوئی پریشانی محسوس نہیں ہوئی، مگر آج جب اپنی محنت کی کمائی کنویں میں پھینکنے کا وقت آیا تو تم چلا اٹھے، تمہاری تکالیف میں اضافہ ہونے لگا، کیوں؟ تب بیٹے نے محسوس کیا کہ دنیا میں اپنے ہاتھ سے محنت کرنے میں ہی عزت و عظمت ہے۔ یہ احساس ہوتے ہی اس نے اپنے
कामचोरी और सुस्ती को छोड़ दिया और अपने बाप से वादा किया कि अब वो आइंदा बाप की कमाई और दौलत को संभालेगा और कामचोरी भी नहीं करेगा। तब बाप ने अपने कारोबार की तमाम चाबियां बेटे के हाथ में रखे और उसको कहा कि मैं बाकी जिंदगी भी तुम्हारा साथ इसी तरह देता रहूंगा। कहानी से हमें ये सबक मिलता है, जिंदगी के बाज़ असबाक इंतहाई मुश्किल से ही हासिल होते हैं। रक्षिंदा शौकत, पेश कदम। इस वक्त आप सुन रहे हैं कम्युनिटी रेडियो अवंतीपुरा, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन की पेशकश। पेश कदम, पेश कदम, पेश कदम। क्या आपने जॉर्डन के बारे में कभी सुना है? जी हाँ, ये अरब ममालिक में से एक मुल्क है और इसकी अपनी अलग पहचान है। जॉर्डन को अर्दन के नाम से भी जानते हैं। बिल्कुल सही। अर्दन का दारुल हुकूमत अमान है और अमान अर्दन का सबसे बड़ा शहर है। अर्दन के हवाले से मजीद जानते हैं मोहम्मद यूनिस से। अर्दन बराज़िम एशिया में वाक़ा है। इसके शुमाल में शाम, शुमाल मशरिक में इराक, मशरिक और जनूब में सऊदी अरब और मगरब में इसराइल है। अर्दन को अंग्रेज जॉर्डन कहते हैं। इसका रकबा 97,740 मुरब्बा किलोमीटर है। दारुल हुकूमत अमान है जो अर्दन का सबसे बड़ा शहर है। उकबा जनूबी अर्दन का साहिली शहर है। ये अर्दन के सूबे उकबा का दारुल हुकूमत भी है। ये शहर दुनिया के इंतहाई कदीम तरीन आबाद खत्तों में से है। शफाफ और खूबसूरत साहिलों की वजह से ये दुनिया भर के सयाहों की तवज्जो का मरकज भी है। उकबा पूरे मुल्क की वाहिद बंदरगाह है जहाँ से कमो बेश तमाम बैरून मुल्की तिजारत होती है। ये अर्दन का एक अहम शहर है। इसे 2011 ईस्वी के लिए अरब टूरिज्म सिटी के तौर पर मुंतखब किया गया। अर्दन का पुराना नाम यूरोन था। इसका सरकारी नाम ममलिकतुल दुनिया अल हाशमिया है। अर्दन के बादशाह अमीर अब्दुल्ला ने अमान को अपना दारुल हुकूमत बनाया था। यहाँ सियासी निजाम आईनी मलूकियत है। यहाँ के मौजूदा हुक्मरान शाह अब्दुल्ला दोम है। अर्दन के अहम शहर अमान, जरका, उकबा, अरबद, अरीजा और रमला है। अर्दन 20 कबाइल का मस्कन है। इसने 1948 ईस्वी में आज़ादी हासिल की। यहाँ की आबादी 59,26,000 नफूस पर मुश्तमिल है। अर्दन 14 दिसंबर 1955 ईस्वी को अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन बना। यहाँ की करेंसी दीनार कहलाती है। अक्सरियत का मजहब इस्लाम है। फुटबॉल यहाँ का मकबूल खेल है। यहाँ की सरकारी जबान अरबी है। अर्दन का दरिया दरियाई अर्दन है जो अर्दन को शाम और इसराइल से अलग करता है। यहाँ का कौमी तराना शाह की उम्र दराज हो है। यहाँ के सबसे बड़े शहरी एजाज का नाम कौकबल अर्दन है। अर्दन का वक्त भारत के वक्त से 3.5 घंटे पीछे है। यहाँ कौमी दिन 25 मई को मनाया जाता है। यहाँ का झंडा 4 रंगों सियाह, सफेद, सब्ज और सुर्ख पर मुश्तमिल है और इस पर 7 कोने का सफेद सितारा बना हुआ है। यहाँ के कुदरती वसाइल में पोटेशियम, फास्फेट और संगमरमर शामिल हैं। मोहम्मद यूनुस, पेश कदम।
اور اب سنتے ہیں اقوال زرین. پیش کر رہے ہیں معین اقبال. گناہ جوان کا بھی بد ہے اور بوڑھے کا بھی بدتر. آزادی کی حفاظت نہ کرنے والا غلامی میں مبتلا ہوتا ہے. انسان دکھ نہیں دیتے، انسانوں سے وابستہ امیدیں دکھ دیتی ہیں. اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ گنہگار چیز جھوٹ بولنے والی زبان ہے. دو چیزیں کبھی مت کرو، ایک غصے کی حالت میں کوئی فیصلہ اور دوسرا خوشی کی حالت میں کوئی وعدہ. یہ نہ سوچو کہ اللہ دعا فوراً قبول کیوں نہیں کرتا، یہ شکر کرو کہ اللہ ہمارے گناہوں کی سزا فوراً نہیں دیتا. انسان کا اپنے دشمن سے انتقام کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنی خوبیوں میں اضافہ کرے. جو شخص ایسا دوست نہیں رکھتا جس سے دل کی باتیں کرے تو وہ مردہ خور ہے جو اپنے دل کو کھاتا ہے. آپ فیس بک پہ ہیں؟ ہم بھی ہیں. پیش قدم کا فیس بک پہ اپنا ایکسکلوسیو پیج ہے. آپ اس پیج کو جوائن کر سکتے ہیں اور اہم مسئلوں پہ تذکرہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ پیش قدم کے پچھلے شمارے نہیں سن پائے یا آپ انہیں دوبارہ سننا چاہتے ہیں تو آپ اس پیج پر وہ سب سن سکتے ہیں. تو آپ سے ملاقات ہوگی پیش قدم کے پیج پہ. سامعین، اگر آپ نوکری کرتے ہیں یا اگر آپ طالب علم ہیں یا پھر اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس کے لیے آپ کو روز گھر سے نکلنا پڑتا ہے، ایسے میں بے حد ضروری ہے کہ آپ چھٹی اور فرصت کے لمحوں میں گھر والوں کے کام کاج میں ہاتھ بٹانے کی کوشش کریں. اس سے نہ صرف آپ کے گھر والے آپ سے بہت خوش ہوں گے بلکہ آپ کو خود بھی ایک تسکین ملے گا. کیا آپ اپنے گھر والوں کے کام کاج میں ہاتھ بٹاتے ہیں؟ یہی سوال ہم نے آج آپ سے پوچھا ہے ہمارے آج کے کتھ پنٹ سیگمنٹ میں. انشا شفیع. میں اپنے گھر والوں کے کام میں بہت ہیلپ کرتی ہوں. میرا ماننا یہ ہے کہ ہر کسی کو اپنے پیرنٹس کی ہیلپ کرنی چاہیے ان کے کاموں میں. اگر ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ دا ایلڈر ون. میرا کوئی بڑا بھائی یا بڑی بہن نہیں ہے تو obviously بڑے ہونے کے حساب سے بھی اور اس کے بغیر بھی رسپانسبلٹی کے حساب سے ہمیں اپنے پیرنٹس کی ضرور ہیلپ کرنی چاہیے اور میں کرتی ہوں. جب وہ ہمارے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں تو ہم کیوں نہیں. گھرک کٲم گٔے نہٕ یِژٕے کہِ گرِکٮ۪ن چھِ کینٛہہ کِچنس منٛز چھِ کٲم سۄے گٔے گرِچ کٲم. سۄ چھِ یِم کورِ چھِ اَسہِ گرِ کران. مےٚ چھِ پنٕنۍ دیٖدی سۄ چھِ کران گرس منٛز کٲم. کینٛہہ گرِکۍ اخراجات چھِ آسان انٕنۍ بازرٕ پٮ۪ٹھ تِم چھِ أسۍ انان. کٲنٛسہِ چھِ ہاسپِٹل چھِ آسان گژھُن سۄ تہِ چھِ گرِچ کٲم. سُہ چھِ أسۍ کران. ہاسپِٹل چھِ أسۍ گژھان. تِم کامہِ یِم سٲنِس حدس منٛز أسۍ چھِ تِم کران. تو ہاں کران چھِ أسۍ تہِ چھِ. بہٕ تہِ چھُس کران گرِچ. متو جیسے کہ میں ایک لڑکی ہوں اور یہ تو ہر ایک لڑکی کو بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ آپ کو گھر کے کام میں چاہے آپ ڈاکٹر بنو انجینئر بنو کچھ بھی بنو آپ کو گھر کے کام میں تو دلچسپی رکھنی ہی رکھنی ہے چاہے وہ آپ کی اپنی انٹرسٹ ہو یا نہ ہو. آپ کے بڑے چاہے گھر میں مما دادی جو بھی ہو وہ آپ کو بچپن سے کہتی ہے کہ آپ کو تو انٹرسٹ رکھنی ہے کیونکہ کل کو آپ کو دوسرے گھر جانا ہے تو آپ کو وہاں پہ ویل اکوپڈ رہنا ہے کہ آگے چل کے کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. تو آج سچ میں مما کی ہیلپ کرتی ہوں. ہاں کچھ ایکسٹینٹ تک کرتی ہوں. آلدو سارا کام نہیں کر پاتی ہوں کیونکہ میری اسٹڈیز ابھی آن ہے. ہائی میرا نام جنید ہے. گھر کے کام کاج میں بالکل نہیں کرتا ہوں. کبھی کبھار بازار جانا ہوتا ہے تو میں نہیں چاہتا ہوں وہ مجھے بازار بیچے بٹ وہ تھوڑا ایموشنل اتیاچار کر کے مجھے بھیج ہی دیتے ہیں. بٹ زیادہ تر میں ان کے کام نہیں کرتا ہوں. ہاں وہ میرے لیے بہت کچھ کرتے ہیں بٹ مجھے بالکل کام پسند نہیں ہے. میں تھوڑا لیزی ٹائپ ہوں. تو میرا نام بسما ریشی ہے. کام کرنے کی جہاں تک بات آتی ہے تو میں نے کام کو ایسے برڈن کی طرح کبھی نہیں لیا. چھٹیوں کا موقع دیکھتی ہوں مطلب جیسے ہی فرصت ملتی ہے تو ہر ایک چیز کو ایک الگ ہی حساب سے کرنے کی کوشش کرتی ہوں. جیسے کھانا پکانے سے لے کر کپڑے دھونے تک کھانا پکانے میں الگ الگ چیزیں کرنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ اپنے ماں باپ کو خوش کر سکوں کیونکہ میں ان کا ایک ہی بیٹا بھی ہوں بیٹی بھی ہوں تو بہت اچھا لگتا ہے یہ کام کرنے میں. کھانا پکانے میں اچھا لگتا ہے ماما یہ کیسی بنی ہے یہ کیسا بنا ہے یہ چیز. اور کپڑے دھونا استری کرنا ان کے کام میں ہاتھ بٹائیں گے تو کل کو ہمارے بچے بھی ہمارے کام میں ہاتھ بٹائیں گے.
اس کے ساتھ ہی پیش قدم کا ہمارا آج کا شمارہ ختم ہوا. بینش، یاسر اور پروگرام کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. خدا حافظ. ابھی آپ سن رہے تھے کمیونٹی ریڈیو اونتی پورا، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن کی پیشکش پیش قدم. پیش قدم پیش قدم سے جدا سنو ایک نئی آواز، باتیں نئی ہے نیا انداز، سنو ایک نئی آواز، دل سے ہے آپ کے ساتھ نیا ہے یہ پیش قدم.